नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिल करीम। मोहतरम भाइयों और दोस्तों, प्यारे महबूब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का फरमान है कि ऐ लोगों, मैं तुम्हारे दरमियान दो चीज़ें छोड़कर जा रहा हूँ, एक अल्लाह की किताब और दूसरा मेरी सुन्नत। जब तक तुम इन दोनों को मजबूती से थामे रहोगे तुम कभी नहीं भटकोगे। अल्लाह पाक हमें इन दोनों दौलतों को मजबूती से थामने की, इनको पढ़ने की, समझने की, तदब्बुर करने की, अमल करने की अल्लाह तौफीक अता फरमाए। नक्शे कदम नबी के हैं जन्नत के रास्ते, नक्शे कदम नबी के हैं जन्नत के रास्ते, अल्लाह से मिलाते हैं सुन्नत के रास्ते, अल्लाह से मिलाते हैं सुन्नत के रास्ते। आज की इस मजलिस के अंदर हम सुन्नत से मुतालिक थोड़ी सी गुफ्तगू करेंगे। जब हम कुरान और हदीस को पढ़ते हैं तो दो अल्फाज हमारे सामने आते हैं, एक इताअत रसूल का, दूसरा इत्तिबाए रसूल का। मतलब में इन दोनों लफ्ज़ों में थोड़ा थोड़ा फ़र्क है। इताअत रसूल कहते हैं नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हर हुक्म की तामील करने को, जो हुजूर ने फरमाया उसकी तामील की जाए, उसको माना जाए, इताअत की जाए, इसको इताअत कहते हैं। और इत्तिबा के मानी है जो आमाल और अफ़आल आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जिस तरह अंजाम दिए उनकी उसी तरह से पैरवी की जाए, यानी जो कुछ हुजूर ने किया, जिस तरह से किया, उसी तरह से हम भी करें। इसी में हमारे फराइज और सुनन वगैरह सभी आ जाते हैं। दुनिया में देखते हैं कि जब किसी इंसान को किसी से मोहब्बत हो जाती है तो वो अपने महबूब की अदाओं को अपनाता है, और जो चीज़ महबूब को पसंद हो वो उसकी पसंद, और जो महबूब को नापसंद वो उसे भी नापसंद हो जाती है। मेरे अजीज भाइयों और दोस्तों, हमारे प्यारे महबूब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की अदाओं को सुन्नत कहते हैं। हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की अदाओं को सुन्नत कहते हैं। सुन्नतें किस कदर अहम हैं, इनकी अजमत का अंदाज़ा कुरान करीम की इस आयत से लगाएं। अल्लाह करीम सूरह आल इमरान के अंदर फरमाते हैं, कुल इन कुंतुम तुहिब्बून अल्लाह, ऐ मेरे प्यारे महबूब आप कह दीजिए, ऐ लोगो, अगर तुम अल्लाह से मोहब्बत का दावा रखते हो, इन कुंतुम तुहिब्बून अल्लाह, अगर तुम दावा करते हो, कहते हो कि हम अल्लाह से मोहब्बत करते हैं, तो इसकी दलील क्या है? फत्ताबिऊनी, तो फिर तुम अपने आमाल और अफ़आल में, अपने अकाइद में मेरी इत्तिबा करो, यानी हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की पैरवी करो। तुम इत्तिबा करोगे, हुजूर की इत्तिबा करोगे, इसका इनाम तुम्हें क्या मिलेगा? इसका इनाम तुम्हें ये मिलेगा, युहबिबकुमुल्लाह, सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। अल्लाह तुम्हें अपना महबूब बना लेगा, अल्लाह तुम्हें अपना महबूब बना लेगा। व यगफिर लकुम जुनूबकुम, और वो तुम्हारे गुनाहों को बख्श देगा। वल्लाहु गफूरुर रहीम, बेशक अल्लाह बख्शने वाला मेहरबान है। मेरे अजीज भाइयों, इस आयत करीमा ने यह फैसला कर दिया कि जो शख्स अल्लाह की मोहब्बत का दावा करे और उसके आमाल व अफ़आल और अकाइद फरमाने नबी के मुताबिक ना हो, और वो हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के तरीके पर कारबंद ना हो, तो वो शख्स अपने दावे में झूठा है। इसीलिए फरमाया कि अगर तुम अल्लाह से मोहब्बत का दावा करते हो, अल्लाह से मोहब्बत के दावे में सच्चे हो, तो हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की इत्तिबा करो, हुजूर की सुन्नतों पर अमल करो, तो फिर तुम्हारी चाहत से ज्यादा अल्लाह ताला तुम्हें अता करेगा। यानी आज तो तुम अल्लाह को चाह रहे हो, आज तुम अल्लाह को चाहते हो, फिर अल्लाह तुम्हें चाहेगा। और ऐ लोगों, तुम्हारा चाहना तो बस एक कतरा की मिसाल है, एक कतरा समंदर से
ایک قطرہ تمہارا اللہ کو چاہنا، پھر اللہ تمہارے اس قطرہ کو سمندر بنا دے گا، اللہ تمہارے قطرے کو سمندر بنا چھوڑے گا، یعنی وہ اللہ خود تمہارا چاہنے والا ہو جائے گا۔ غرض اللہ کی محبت کی نشانی یہی ہے کہ ہر کام میں اتباع سنت مد نظر ہو، ہر کام میں اتباع سنت مد نظر ہو۔ شاعر نے کہا، جو ہوں گے میرے محبوب کی سنت کے نگہباں، جو ہوں گے میرے محبوب کی سنت کے نگہباں، ان لوگوں کو ہم ملک کا سردار کریں گے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی سنتوں پر عمل کرنا ہی ہماری نجات اور ترقی درجات کا سبب ہے۔ اس بارے میں قرآن کریم کا ارشاد ہے، لَقَدْ كَانَ لَكُمْ فِي رَسُولِ اللَّهِ أُسْوَةٌ حَسَنَةٌ لَقَدْ كَانَ لَكُمْ فِي رَسُولِ اللَّهِ أُسْوَةٌ حَسَنَةٌ، اے مسلمانوں بے شک تمہارے لیے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات گرامی میں بہترین نمونہ ہے۔ ہر اس شخص کے لیے بہترین نمونہ ہے جو بھی اللہ اور یوم آخرت میں خیر و بھلائی کا طلبگار ہو، خیر و بھلائی کا امیدوار ہو، اور اللہ کو بکثرت یاد کرتا ہو۔ رب ذوالجلال کا فرمان عالی شان ہے، جس نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی اطاعت کی، اس نے در حقیقت اللہ تعالی کی اطاعت کی۔ اللہ اکبر! حضور کی اطاعت کو رب کریم نے اپنی اطاعت فرما دیا۔ خود محبوب کبریا صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، من احب سنتی فقد احبنی ومن احبنی کان معی فی الجنہ، جس نے میری سنت سے محبت کی اس نے مجھ سے محبت کی، اور جس نے مجھ سے محبت کی وہ جنت میں میرے ساتھ ہوگا، جنت میں میرے ساتھ۔ اللہ اللہ، کتنی بڑی دولت مل گئی۔ پیارے نبی نے فرمایا، یعنی فساد امت کے وقت، دور زوال میں، جب لوگ دین سے دور ہو جائیں گے، دین کو چھوڑ بیٹھیں گے، اس وقت میں، فتنے اور فساد کے زمانے میں، جو شخص میری سنت پر عمل کرے گا اسے 100 شہیدوں کا ثواب ملے گا۔ ایک سنت پر عمل کرنے پہ 100 شہید کا ثواب۔ اللہ اکبر! گلشن رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے مہکتے پھول حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ ایک بار وضو فرمانے لگے۔ وضو فرمانے کے بعد مسکرائے اور پھر خود فرمایا کہ ایک مرتبہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم بھی وضو فرمانے کے بعد مسکرائے تھے۔ یہ ہے اتباع رسول کا جذبہ، کہ جو کچھ نبی کو کرتے دیکھا وہ ہم کریں گے۔ حضرت ارباز بن ساریہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، تمہارے اوپر میری سنت، حضور نے فرمایا اے لوگو تمہارے اوپر میری سنت اور میرے ہدایت یافتہ خلفائے راشدین کی سنت لازم ہے۔ میرے بھائیو، سنت کی 2 قسمیں ہیں، سنن الہدا اور سنن الزوائد۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے ان طریقوں کو سنن الہدا کہتے ہیں جنہیں آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے بطور عبادت اپنایا ہو، یہ سنن الہدا ہے۔ اور سنن الزوائد جنہیں آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے بطور عادت کے اپنایا ہو، جیسے کھانا پینا، سونا، جاگنا، اٹھنا، بیٹھنا وغیرہ، یہ سب سنن الزوائد ہیں۔ دعا کریں، محمد کی سنت سے الفت عطا کر، اے اللہ محمد کی سنت سے الفت عطا کر، میں ہو جاؤں ان پر فدا یا الہی۔ میرے عزیز بھائیوں، ہم سب مل کر یہ عہد کریں اور یہ دعا کریں
کہ اپنے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی پیاری پیاری سنتوں پر عمل پیرا ہو کر اپنی دنیا اور آخرت کو سنواریں گے، تاکہ روز جزا میدان محشر میں اپنے پروردگار کے حضور یہ عرض کر سکیں، تیرے محبوب کی یارب شباہت لے کے آیا ہوں، تیرے محبوب کی یارب شباہت لے کے آیا ہوں، حقیقت اس کو تو کر دے میں صورت لے کے آیا ہوں۔ جزاکم اللہ خیرا۔